बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान महर साजिद शाकिर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज की बात। आज हमारे स्टूडियो में सीनियर कानूनदार मोहम्मद वासफ अली भट्टी, एडवोकेट हाई कोर्ट और साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन सरगोदा, कानूनी समाजी सियासी तजर्बेकार भी हैं और इसके साथ साथ अवाम की रहनुमाई के लिए सोशल एक्टिविटी पर इनका अपना यूट्यूब चैनल वासफ भट्टी ऑफिशियल के नाम से चलाया जा रहा है। और आज हम इनके साथ कानूनी राय पर कुछ गुफ्तगू, लॉ एंड ऑर्डर पर भी की जाएगी और इंशाल्लाह आप तक इनकी तमाम रहनुमाई पहुंचाई जाएगी। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें टाइम दिया। तो हम आपसे जानने चाहेंगे कि मुल्क में ला कानूनियत अरूज पर है, आइन का नाम निशान तक नहीं है, वकला कम्युनिटी खामोश क्यों? इसमें जो मेरी पहली गुजारिश है आपके इस चैनल के तवज्जो से मैं बात करना चाहता हूँ कि जो मुल्क की इस वक्त की सूरत हाल है, मेरे हिसाब से तो पिछले 75 साल से यही सूरत हाल चल रही है और इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। पहले उस पर आ जाएं तो फिर वकला का जो रोल है या वकला को क्या करना चाहिए उस पर मैं बाद में आता हूँ। पहली तो बात यह है कि जब से हमारा ये प्यारा वतन जो है वो मार्ज वजूद में आया है, उस वक्त से लेकर आज तक हम तो यही सुनते आए हैं कि मुल्क जो है वो नाजुक मोड़ से गुजर रहा है और सियासी और कानूनी सूरत हाल अब तरीका शिकार हो गई है। अब इसके पीछे जब तक हम नहीं सोचेंगे कि कौन से ऐसे इसमें बैकग्राउंड में चीजें हैं जिनकी वजह से ये सूरत हाल सारी पैदा हो रही है, तो मैं समझता हूँ कि जो मेरा पहला इस पे पॉइंट है, जो सबसे जरूरी जो मैं इसको समझता हूँ कि एक डेमोक्रेटिक जो प्रोसेस है उसको जो है वो स्मूथली इस मुल्क में जो है वो नहीं चलने दिया गया। सबसे बड़ी जो है वो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है उसकी वजह एक बहुत सारी वजूहत में से ये वजह है। और दूसरी मेरी नज़र में जो मजहबी इंतहा पसंदी है हमारे इस मुल्क में, उसकी वजह से भी ये जो मुल्क में ला कानूनियत और ये एक जो है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है वो बनी हुई है। इसके अलावा फाइनेंशियल इश्यूज हैं बहुत ज़्यादा, जितने भी हमारी गवर्नमेंट पिछली जो है गुजरी हैं वो कोई भी इस तरह की पॉलिसी जो है वो नहीं बना के जा सकी कि ये 25 करोड़ अवाम का जो मुल्क है, जो कि बहुत बड़ा एक मुल्क है, चौथी या पांचवी हम बड़ी एक हैं पॉपुलेशन और रकबे के लिहाज से भी हम बेहतरीन हैं, इसी तरह बहुत सारे वसाइल हैं यहाँ पे, लेकिन किसी भी हवाले से कोई भी ऐसी लीडरशिप हमें नहीं मिल सकी किसी भी फील्ड में, और सिक्योरिटी की फील्ड हो, फाइनेंस की फील्ड हो, लॉ की फील्ड हो, तिजारत की फील्ड हो या फॉरेन अफेयर्स के हवाले से। आप जब देखेंगे सारे साहब तो ये जितनी भी फील्ड्स हैं, इन तमाम फील्ड्स में जो है वो हमें नाकामी का सामना इसलिए करना पड़ रहा है कि वो जो एक एक्सपर्टीज होते हैं, वो लोग जो मुल्क और कौम क्या सोचते हैं और उनके जो इंटरेस्ट होते हैं वो अपने मुल्क के साथ होते हैं, वो लोग जो है बदकिस्मती से वो हमें नहीं मिल सके। जो तजर्बात अभी तक हमारे चल रहे हैं वो तो नाकाम हो रहे हैं। अब आते हैं कि ये जो सूरत हाल यहाँ पे ला कानूनियत की चल रही है, वकला इस पर क्यों खामोश है? आप अगर हमारी हिस्ट्री देख लें वकला की, तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में दो जो तबकात हैं, एक सहाफ़ी और दूसरे वकला, इन दोनों तबकात ने हमेशा जब भी मुल्क में इस तरह की सूरत हाल आती है, जब कोई भी बंदा नहीं बोल रहा होता, यानी कि जब सियासतदान भी खामोश हो जाते हैं, अदालतें खामोश हो जाती हैं, बाकी जो आपके कौमी इंस्टीट्यूशन है वो भी बात करने को तैयार नहीं होती, उस वक्त जो है वो वकला जो है वो बोलते हैं, या सहाफ़ी जो हैं, बहुत सारे सहाफ़ी आपको पता है कि उन्होंने फिर बड़ी सौबतें भी बर्दाश्त की। इसी तरह वकला का आप देख लें कि मुल्क के अंदर जो भी तहरीक जब भी हक के लिए आवाज उठाई है तो वकला ने आवाज उठाई है। अब इस वक्त जो है 2-3 वजूहत हैं जिसकी वजह से वकला में एक जो मैं समझता हूँ डिवाइड क्यों है। वकला इसलिए डिवाइड हुए हैं कि चूंकि एक पॉलिटिकल इशू जो है वो भी साथ साथ चल रहा है बाकी इशू के साथ साथ, यानी कि जो पीटीआई के लोग हैं, इसी तरह चूंकि जितनी भी आपके मुल्क में या पूरी दुनिया में जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी होती हैं उनके फिर लॉयर विंग भी होते हैं। अच्छा, लॉयर विंग में ये होता है कि जो लोग पीटीआई के वकला जो सपोर्टर हैं उन्होंने पीटीआई को सपोर्ट करना है,
اسی طرح جو PMLN کے لائر فورم کے لوگ ہیں انہوں نے ان کو سپورٹ کرنا ہے، اور اسی طرح جو پیپلز پارٹی لائر فورم کے لوگ ہیں مطلب آپ کا کہنا ہے کہ یہ چیزیں تقسیم ہو چکی ہیں۔ یہ آپ دیکھیں جب بھی پولیٹیکل تفریق آتی ہے نا، اس میں ہمیشہ سے آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ کبھی بھی آپ اگر وکلاء کی یونٹی چاہتے ہیں تو وہ کانسٹیٹیوشنل ایشو پہ آ سکتی ہے کہ جہاں پہ آئین کا کوئی پامالی آ گئی ہے وہاں پہ وکیل اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح جہاں پہ فوجی کوئی جرنیل جو ہے یا آمر آ جاتا ہے وہ کسی جج کو نکال دیتا ہے، وہاں پہ بھی وکیل اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ اور جہاں پہ کوئی ایسا معاملہ جہاں پہ کمیونٹی کا جو جوائنٹ ایشو ہو وہاں پہ بھی ان کو کوئی مسئلہ نہیں بنتا۔ مسئلہ اس وقت بنتا ہے کہ جب آپ کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی یا کوئی بھی جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، جب آپ کسی بھی خاص پارٹی کے اگینسٹ اگر چاہتے ہیں کہ وکلاء جو ہیں، میں یہاں پہ یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ کی پوری بات پہ مطلب اگر وکلاء میں کسی جگہ پہ ان بن نظر آتی ہے تو آپ اس میں سیاسی پارٹی کو نقطہ نظر کر رہے ہیں۔ ہاں میں اس لیے یہ کہتا ہوں کہ جو وکیل ہوتے ہیں وہ بھی معاشرے کا حصہ ہوتے ہیں۔ اچھا، ان کی ایک تو پسند ناپسند ہوتی ہے، دوسرا ان کی ایفیلیشن ہوتی ہے، کیونکہ وہ دیکھیں نا ہم بار کے اندر یا کورٹ کے اندر تو ہم وکیل ہیں، لیکن 3 بجے کے بعد ہماری ایک فیملی ہے، ہماری کمیونٹی ہے، ہمارا سوشل سسٹم ہے، ہماری اپنی پسند ناپسند بھی ہے۔ اب وہاں پہ آ کے کبھی بھی آپ دیکھیں، مطلب یہ نہیں کہ میں PTI کی بات کر رہا ہوں، آپ PMLN کے اگینسٹ کہیں کہ سارے وکیل اکٹھے ہو جائیں ملک کے، نہیں ہوں گے۔ پیپلز پارٹی کے اگینسٹ آپ کہیں گے بالکل بھی نہیں ہوں گے، وہ کہیں گے کہ یہ سیاسی مسئلہ ہے۔ اگر کوئی وکیل وکلاء جو ہیں وہ اکٹھے کچھ ہو بھی جاتے ہیں کہ گروہ، تو دوسرا گروہ جو ہے جو اندر بار کے اندر بھی آپ کو پتا ہے کہ پالیٹکس ہے، تو ہم پہ آپ نے اس وقت قدغن لگانی ہے جہاں پہ کوئی آئینی ایشو آئے گا، جہاں پہ کوئی آمر جو ہے وہ ڈائریکٹ آ کے آئین کو اگر پامال کرتا ہے تو پھر جو ہے وہ وکلاء بالکل یونٹی کے ساتھ آتے ہیں، جیسا کہ آپ نے افتخار محمد چودھری صاحب والے کیس میں بھی دیکھا، جو کہ ہمارا تجربہ ویسے اتنا اچھا نہیں ہوا لیکن اس میں بھی ہم لوگ اکٹھے تھے۔ ہاں جی، یہ ہمارے ساتھ تھے واصف بھٹی صاحب تھے جو اپنا اظہار خیال بھی کر رہے تھے، اور وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر وکلاء ہر مقام پہ ہر اسٹیٹ پہ اکٹھے ہوئے ہیں، اگر ایک اسٹیٹ پہ اکٹھے نہیں ہوئے تو سیاست کی ان بن کی وجہ سے وکلاء میں اتحاد جو ہے وہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ اور ہم واصف صاحب آپ سے ایک اور سوال کریں گے، اور مجھے یہ بتائیں کہ جو عام آدمی ہے، عام شہری ہے، اس کے لیے قانون کے دروازے اگر بند ہیں، پنجاب پولیس ہے وہ ان سے تعاون نہیں کرتی، ان کے لیے آپ عام آدمی کے لیے وکلاء کی طرف سے جو آپ ہر وقت لوگوں تک اپنا بخوبی میسج بھی پہنچاتے رہتے ہیں، ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیں، اس میں جو عوامی ایشوز ہیں، یعنی کہ عام آدمی کے، غریب آدمی کے جو ایشو ہیں، پہلی تو بات یہ ہے کہ جب کبھی بھی وہ پولیس کے اگر کنسرن ان کو کوئی کام ہے تو پولیس کو ایز این انسٹیٹیوشن اپنی ذمہ داری کے طور پہ ان کو جو بھی ان کی داد رسی بنتی ہے وہ کرنی چاہیے۔ اب اگر اسی طرح کوئی کریمنل کیس ہے، کسی کے ساتھ کوئی لڑائی جھگڑا ہو گیا یا کوئی ان کا فوجداری معاملہ بنتا ہے، تو اگر پولیس ان کا کوئی مقدمہ وغیرہ درج نہیں بھی کر رہی تو کورٹس میں جو ہے وہ رجوع کر سکتے ہیں، اور کورٹ میں رجوع کر کے وہ اس کی داد رسی جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں CRPC کی دفعہ 22 ہے، کچھ آپ پرائیویٹ استغاثہ بھی کر سکتے ہیں، اور بھی ریمیڈیز ہیں کافی، اور بہت سارے ایسے وکلاء ہیں الحمدللہ ابھی بھی جو ڈیزرونگ لوگ ہوتے ہیں ان کو فری جو ہے وہ لیگل ایڈ بھی مہیا کر رہے ہیں۔ ہر بار میں یہ ہوتا ہے، اس میں آپ بھی ہیں، آپ بھی ہاں ہیں، الحمدللہ، کیونکہ میں نے کافی دفعہ پتہ بھی کیا، اور جو دوست آپ کے پاس جاتے بھی ہیں، ہم نے بھی سنا کہ آپ نے ان سے فیس لی ہے۔ نہیں، جو ڈیزرونگ لوگ ہوتے ہیں ان سے ہم نہیں لیتے، باقی لوگوں سے لیتے ہیں۔ اچھا واصف صاحب، مجھے یہ بتائیں، نئے تعینات ہونے والے چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ سے کیا امیدیں ہیں کی جا سکتی؟ کیا وہ قانون کی بالادستی کے لیے کام کر سکیں گے؟ دیکھیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے بہت زیادہ ان سے امیدیں جو ہیں وہ وابستہ کی ہوئی ہیں، تو ان کو امیدوں پہ جب آپ لیول بہت زیادہ اوپر سیٹ کر لیتے ہیں نا، تو پھر ان توقعات پہ پورا اترنے کے لیے پھر آپ کو بہت زیادہ جو ہے وہ ایفرٹ کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو حالات ہیں میں دعا کو بھی ہوں، امید بھی رکھتا ہوں کہ وہ اس پہ پورا اتریں، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ اب ان کا ٹرنیور جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، تو مطلب کیا کرتے ہیں، مطلب میں جیسے آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں کہ انہوں نے یہ جو فل کورٹ والا اس دن ڈیسیجن لیا ہے کہ وہ اوپن اس کو جو ہے اس کی جو پروسیڈنگ ہے وہ ساری جو ہے لائیو دکھائیں گے، مطلب میری نظر میں تو اس کی بالکل بھی ضرورت نہیں تھی، کہ وہ ایک مطلب میں بینگ اسٹوڈنٹ آف لا میں سمجھتا ہوں کہ شبدہ بازی کی ضرورت بالکل بھی نہیں تھی۔ آپ دیکھیں نا،
میں نے بھی اس کو آبزرو کیا، آپ لوگوں نے بھی آبزرو کیا، اور بہت سارے لوگ 15 مطلب ججز صاحبان ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں. ایک وکیل صاحب ہیں، وہ اپنی جو بھی ان کا پوائنٹ آف ویو تھا اس کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ آرگومنٹ مطلب وہاں پہ کرنا چاہ رہے تھے. اچھا، اب وہ آرگومنٹ ان کے منہ سے نکل نہیں رہا تھا اور آپ کوشچن کر رہے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، آپ کوئری کر سکتے ہیں، ظاہر ہے آپ کا رائٹ بنتا ہے کہ جج کو سمجھنے کے لیے کوئی نہ کوئی کوشچن کرنا چاہیے. اچھا، ابھی وہ ایک جج صاحب کا انہوں نے جواب نہیں دیا، دوسرے جج صاحب نے پوچھ لیے، پہلے کا جواب نہیں آنے دیا. جب 15 لوگ جو ہیں وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک وکیل کو آپ اس کا نقطہ نظر ہی نہیں بیان کرنا دے رہے، تو میری تو اس میں یہی ہے کہ پوری دنیا میں جو لا کا اصول ہے، جو میں نے سیکھا ہے، جو میں نے پڑھا ہے، اس میں تو یہی ہوتا ہے کہ جو ججز ہوتے ہیں وہ جتنا خاموش رہیں اتنا اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں. تو جو قاضی صاحب ہیں، بالکل میں بینگ پاکستانی، بینگ ایک لائر کے میں دعا گو ہوں اس لیے کہ اچھے وہ فیصلے کریں، کیونکہ وہ اس سے ملک میں بہتری آئے گی. لیکن یہ ہے کہ ابھی آگے دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں وہ. جی بالکل. اچھا، کل ہم نے اپنے سوشل میڈیا پر آپ کے نام سے ایک پوسٹ وائرل کی کہ ہمارے ساتھ صبح محمد واصف علی بھٹی صاحب کا بار صدر موجود ہوں گے. اس میں سے کافی دوستوں نے ہمیں سوال بھیجے، اس میں سے ہم ایک سوال آپ سے کریں گے، زیادہ ٹائم نہیں لیں گے آپ کا، کہ آج کل عورت کے حقوق پہ قانون تیز ہے، عورت کو بہت جلد انصاف ملتا ہے، چاہے وہ کسی بھی معاملے میں عدالت چلی جائے، تھانے چلی جائے. کیا مرد کے حقوق پہ ڈاکہ نہیں ہے؟ ایک بات. دوسرے نمبر پہ ایک مرد اپنی بیوی کے ساتھ بخوشی رہ رہا ہے اور وہ عورت جب اس کا دل چاہے وہ جا کے کہے کہ جی میں طلاق لینا چاہتی ہوں. اس کے بارے میں آپ مرد حضرات کے لیے اور عورتوں کے لیے کیا میسج دینا چاہیے؟ دیکھیں، یہ آپ کا جو کویسچن ہے نا، یہ مکس کویسچن ہے. مکس کویسچن اس لیے ہے کہ یہ قانونی بھی ہے، اسلامی بھی ہے، اور ساتھ ساتھ معاشرتی یا سماجی بھی ہے. آپ اس کے جو تینوں پہلو ہیں نا اس کو ڈسکس کر لیتے ہیں. پہلے اس کا جو اسلامی پہلو ہے، کیونکہ میں تو مطلب اسلامی مفکر نہیں ہوں، لیکن جو ہم لوگ علماء حضرات کو سنتے رہتے ہیں، گپ شپ چونکہ ہم لوگ ان سے لگاتے رہتے ہیں رہنمائی کے لیے بھی. اچھا، اس میں باقی سمے بہت سارے ایسے علماء کرام ہیں جو اس جو خلا ہے عدالت اس کو وہ مانتے ہی نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو حق ہی نہیں ہے. ابھی طلاق جو ہے وہ صرف مرد دے سکتا ہے، وہ خلا مانگ سکتی ہے لیکن پھر بھی طلاق مرد نے اس کو دینی ہے، اور اس پہ پھر وہ کہتے ہیں کہ دے دینی چاہیے، مطلب کہ مطلب اگر آپس میں بھی ناچاکی ہو. اچھا، دوسرا اس کا معاشرتی جو پہلو ہے کہ جو خاتون ہے اس کو تھوڑا سا جو ہے وہ صبر تحمل کے ساتھ جو ہے وہ مطلب پیشنس کی تھوڑی سی ضرورت ہے. کیونکہ ہمارے پاس یہاں پہ بہت سارے ایسے مقدمات آتے ہیں، جو کہ میں خود بھی پریکٹسنگ لائر ہوں، تو میں نے دیکھا ہے کہ بہت سالڈ ریزن نہیں ہوتی جب وہ خلا کے لیے آتی ہیں. مطلب وقتی جذباتیت کی وجہ سے وہ آ جاتی ہیں، کوئی اور ایشوز ہو جاتے ہیں، یا دیگر لوگ جو ہیں فیملی کے لوگ جو ہیں وہ ان پہ اثر انداز ہو جاتے ہیں، ڈومیننٹ کر جاتے ہیں. ان کے میکے والے یا سسرال والوں سے تنگ ہوتی ہیں، وہ آتی ہیں اور آ کے جو ہے وہ خلا دائر کر دیتی ہیں. اب تیسرا اس پہ جو ہے جو سب سے اہم چیز ہے، جس کی وجہ سے سب سے زیادہ یہ سیپریشن ہو رہی ہے، وہ جو قانون انہوں نے بنایا ہوا ہے پاکستان کے اندر، جو رائج الوقت ہے اس وقت جو فیملی کورٹ میں جب بھی عورت خلا کرتی ہے، تو شاہ صاحب اس میں بڑی مطلب انٹرسٹنگ بات ہے. وہ یہ ہے کہ اس نے خلا دائر کر دیا، ایک جج صاحب نے ڈیٹ ڈالنی ہے کہ اس کو نوٹس بھی کر دیں، اخبار اشتہار بھی کر دیں. اگلی پیشی پہ اگر وہ نہیں آ رہا تو انہوں نے کیا کرنا ہے، انہوں نے عورت کے حق میں ڈگری کر دینا ہے. جبکہ ان کی ذمہ داری تو یہ بنتی ہے کہ جب تک مرد اٹینڈ نہیں کر لیتا، جو بھی اس کا وہ طریقہ کر، یہ قانون کی ذمہ داری ہے کہ اس کی اٹینڈنس کو جو ہے وہ شور کریں، اور کوشش کرے جج کہ ان کی آپس میں جو بھی ایشوز ہیں، اگر کوئی بہت زیادہ سالڈ ریزن نہیں ہے، یا مرد جو ہے اس کو تشدد نہیں کر رہا، یا بہت ہارش نہیں ہے، تو پھر جج کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ فیملی کورٹ کا چونکہ وہ جج ہے، وہ اس کو سمجھنا چاہیے کہ ان کو ہم نے اکٹھا رکھنا ہے، نہ کہ ڈگری کر کے. اس پہ دیکھیں، اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ باقی مطلب دنیا میں 3.5 لاکھ جو کیسز ہیں وہ ہائی کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں، لاکھوں کیسز سپریم کورٹ میں پینڈنگ پڑے ہیں، نیچے بھی یہی پڑے ہیں. ان کو ججز کو بھی بڑی جلدی ہوتی ہے یہ جو طلاق کا جو یا خلا کا دعویٰ ہوتا ہے اس کو ڈگری کرنے کا، کہ پینڈنسی جو ہے وہ ختم کی جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ
जजेस का जो मतलब काम होता है फैमिली मैटर में, मैं सिर्फ कह रहा हूँ, उसमें उनको प्रायोरिटी ये रखनी चाहिए कि ये जो आ गए हैं हमारे पास लिटिगेंट्स किसी भी वजह से आ गए हैं, तो कोशिश करें कि घर को जोड़ें, ना कि अभी बंदा पहुंचा नहीं है तो पहले ही जो है वो खुला उन्होंने जो है वो डिग्री कर दी है। तो मैं ये समझता हूँ कि कोर्ट्स को थोड़ा सा इसको प्रोसेस को खुला की हद तक थोड़ा सा स्लो कर देना चाहिए। हमारे एक दोस्त का सवाल था कि इसमें मर्द को भी एक कानून के मुताबिक एक केस करने का हक है अगर औरत नाफरमान है और वो उसको बार बार मनाने की कोशिश कर रहा है। और उसमें मैंने कल एक दोस्त ने मुझे बकायदा वो भेजा भी था कि उसमें वो अपनी मिसिस पर अदालत के जरिए एक केस दायर कर सकता है कि मैं इसको बसाना चाहता हूँ, इसकी हर फरमाइश पूरी कर रहा हूँ। उसमें वो कुछ बता रहा था कि मतलब अगर वो औरत वाकई नाफरमान साबित हो तो उसमें जो हमारे जज साहिबान हैं वो औरत की मतलब जायदाद को भी जब्त करने का हक रखते हैं। नहीं, बिल्कुल भी ऐसी कोई मतलब है नहीं प्रोविजन। ये देखें, आपने जब किसी भी औरत के अगेंस्ट मर्द ये दावा करता है ना कि इसको जो है वो मैं अपने घर अगर को रूट के चली गई है, छोड़ के चली गई है, तो उसको हम कहते हैं दावा हकूक ज़नश हुई कि ये मेरी बीवी और इसके साथ मैं अच्छा सलूक कर रहा हूँ, मैं इसके सारे अखराजात इसको मेंटेन कर रहा हूँ, इसके सारे हकूक का ख्याल रखा हूँ। तो ये अपनी मर्जी से जो है वॉलंटरली जाके या ज्यादती कर रही है और ये मैके बैठी हुई है, तो इसको हुक्म दिया जाए कि ये जाए मेरे घर में आबाद हो, या जो उसका औरत का अपना घर है वो ये एक्चुअली काउंटर वर्जन के तौर पे हम लीगली इसको यूज करते हैं कि जब कोई भी औरत जो है किसी भी खामद के अगेंस्ट जो है वो दावा करती है वहां पे कि जी मुझे तो इसने मार पीट के निकाल दिया है, तो इससे मुझे मंथली खर्चा लेके दिया जाए, लेकिन मैं इसके घर नहीं जाऊंगी, मुझे मेके में खर्चा दिया जाए। तो उसके काउंटर के तौर पे उसको वो दावा कर देता है कि नहीं जी मैं तो इसको बसाना चाह रहा हूँ, इसके सारे ख्यालात रखूंगा, लेकिन इसको कहे कि आबाद हो जाए। अच्छा, अब अगर वो सारी सब आबाद नहीं ना होती तो उसको कोर्ट जबरदस्ती नहीं कर सकती। ये कह सकती है कि फिर आपको खर्चा नहीं मिलेगा, फिर खर्चा आपने या खुद उठाना है या आपके वालिदैन ने उठाना है, फिर वो आपका पाबंद। चले किसी जगह पे मर्द को भी कुछ ना कुछ तो रिलीफ मिलते ही है। अच्छा, अब हम चलते हैं आखिरी सवाल की तरफ। मुल्क में निगरान सेटअप को कई माह गुजर चुके हैं, जमहूरियत की बहाली के लिए इलेक्शन जरूरी है, मगर इस हवाले से अदालतें खामोश क्यों हैं? देखिए, इसमें जो निगरान सेटअप की आप बात करें, निगरान सेटअप के पास इलेक्शन कराने का मैंडेट नहीं होता। ये मतलब आइन में आप देखेंगे तो उसके मुताबिक जो है वो इलेक्शन कमीशन का ये काम है, उन्होंने इलेक्शन ऑर्गेनाइज करना है, उन्होंने इलेक्शन की डेट देनी होती है। निगरान सेटअप जो है उसकी जिम्मेदारी सिर्फ ये होती है कि उन्होंने इस इलेक्शन प्रोसेस में इलेक्शन कमीशन को जो है वो फैसिलिटेट करना है उन्होंने। और दूसरा उनका ये काम है कि जब भी कोई इक्तदार उनके पास आता है केयर टेकर के तौर पे, तो जो नई इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है उनको उन्होंने स्मूथली उसको हैंड ओवर करना होता है। तो इलेक्शन करवाने के हवाले से जो निगरान सेटअप है उनका मैं समझता हूँ कोई बहुत बड़ा रोल नहीं होता। उन्होंने इन दी मीन टाइम जो दरमियानी अरसा है इलेक्शन के, उसमें उन्होंने एग्जेक्टिव के तौर पे जो है वो हुकूमत करनी होती है। इलेक्शन के हवाले से उनका नहीं है। हाँ, कोर्ट देखें, कोर्ट के हवाले से तो देखें खामोशी की बात आपने कर दी है। पहले उमर अताब नियाल साहब और दूसरे हमारे जो जजेस साहब, आपको पता है कि जब उन्होंने कहा कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन होना चाहिए, एक पिटीशन थी, तो वो 90 दिन तो क्या कई 90 दिन गुजर गए हैं और बाद में उनका तफसीली फैसला आया कि इलेक्शन 90 दिन के अंदर ही होना चाहिए। ठीक है, तो कोर्ट्स का जो फैसला होता है, देखिए कोर्ट के पास तो कोई फौज नहीं होती, ना कोई फोर्स होती है, ना उनके पास कोई पुलिस होती है कि वो एग्जीक्यूट करा सके या इम्प्लीमेंट करा सके। कोर्ट ने तो देखें फैसला करना होता है, आगे से ये जो एग्जीक्यूशन होनी होती है, इम्प्लीमेंटेशन होनी होती है, ये जो दीगर रियासती हमारे अदारे हैं, फोर्सेस जो हैं, उसमें पुलिस फोर्स भी है, एग्जेक्टिव भी है, बाकी जो मतलब एस्टेब्लिशमेंट के लोग भी हैं, उनका ये काम होता है कि फिर उस ऑर्डर पे जो है वो अमल दरामद जो है वो करवाया जाए। वैसे मैं ये खुद भी समझता हूँ कि इलेक्शन जो है, जो आइन में लिखा है 90 दिन के अंदर अंदर, उसके अंदर अगर हो जाए तो ये मुल्क के लिए स्टेबिलिटी के लिए, जैसे आपने लॉ एंड ऑर्डर की अभी पहले बात हम लोग कर रहे थे, केयर टेकर गवर्नमेंट जब हम उनको बोलते, इनके पास मैंडेट ही कौन नहीं होता। इनको तो ये बाहर भी चले जाते हैं तो वो सीरियस नहीं लेते। मतलब जो फाइनेंसर हैं जिन्होंने वहाँ मतलब फंडिंग करनी होती है, यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी होती है,
वो भी इनके साथ कोई बड़े समझौते नहीं करते, कोई बड़े एग्रीमेंट या फाइनेंशियल मुआहदे इनके साथ नहीं होते। वो वेट कर रहे होते हैं कि कब गवर्नमेंट जो है वो चेंज होगी और इलेक्टेबल लोग आएंगे जो अवाम से वोट लेके आएंगे, क्योंकि 5 साल चुके उन्होंने गवर्नमेंट करनी, हम उनके साथ बैठ के जो है वो करेंगे। जितनी जल्दी इलेक्शन हो जाएगा, नया सेटअप आ जाएगा और उतना ही जो है वो मुल्क के लिए बेहतर होगा। जी बिल्कुल। जी नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में सीनियर कानूनदान वासफ अली भट्टी साहब मौजूद थे और आपके भी कुछ सवालों के जवाब उन्होंने दिए। और इंशाल्लाह देखते रहिए प्रोग्राम आज की बात। अगले प्रोग्राम में हाजिर होंगे आपका मेजबान महर साजिद शाकिर। अल्लाह।